वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल अब भी अमरीका की पब्लिक यूनिवर्सिटी के पेरोल पर हैं। डी न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज गिल ने अमरीकी पब्लिक यूनिवर्सिटी में अपनी तनख्वाह और मुलाजमत को काबीना डिवीजन में क्लियर नहीं किया। शहबाज गिल यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय अर्बाना में बतौर क्लिनिकल असिस्टेंट प्रोफेसर तैनात हैं। यूनिवर्सिटी की जानिब से डी न्यूज़ को एक तहरीरी जवाब में तस्दीक की गई है कि वो अब भी यूनिवर्सिटी के मुलाजिम हैं और उनकी सालाना तनख्वाह $1,24,770 है। यूनिवर्सिटी के सरकारी जवाब के मुताबिक शहबाज गिल मैनेजमेंट और तंजीमी रवैये, मार्केटिंग के असूल और खुर्दा फरोशी के असूल सिखा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत के मुताबिक तमाम मुआविन ख़ुसूसी और मशीर काबीना डिवीजन अपने असासे और वाजिबात डिक्लेयर करने के पाबंद हैं। ताहम शहबाज गिल ने काबीना डिवीजन को अमरीकी स्टेट यूनिवर्सिटी में तनख्वाह या मुलाजमत के बारे में आगाह नहीं किया। तनख्वाह वसूल करने के बावजूद उन्होंने काबीना डिवीजन को रिपोर्ट नहीं किया। सीनियर तज्ज़ियाकार सना बुचा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। जी सना बुचा साहिबा, बताइएगा, वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत के बावजूद असासे और वाजिबात डिक्लेयर ना करने पर शहबाज गिल के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाएगा? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल अभी अमरीका की पब्लिक यूनिवर्सिटी के पेरोल पे हैं। डी न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज गिल ने अमरीकी पब्लिक यूनिवर्सिटी में अपनी तनख्वाह और मुलाजमत को काबीना डिवीजन में डिक्लेयर नहीं किया। शहबाज गिल यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय अर्बाना में बतौर क्लिनिकल असिस्टेंट प्रोफेसर तैनात हैं। यूनिवर्सिटी की जानिब से डी न्यूज़ को एक तहरीरी जवाब में तस्दीक की गई है कि वो अब भी यूनिवर्सिटी के मुलाजिम हैं और उनकी सालाना तनख्वाह $1,24,770 है। यूनिवर्सिटी के सरकारी जवाब के मुताबिक शहबाज गिल मैनेजमेंट और तंजीमी रवैये, मार्केटिंग के असूल और खुर्दा फरोशी के असूल सिखा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत के मुताबिक तमाम मुआविन ख़ुसूसी और मशीर काबीना डिवीजन अपने असासे और वाजिबात डिक्लेयर करने के पाबंद हैं। ताहम शहबाज गिल ने काबीना डिवीजन को अमरीकी स्टेट यूनिवर्सिटी में तनख्वाह या मुलाजमत के बारे में आगाह नहीं किया। तनख्वाह वसूल करने के बावजूद उन्होंने काबीना डिवीजन को रिपोर्ट नहीं की। सीनियर तज्ज़ियाकार सना बुचा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। जी सना बुचा साहिबा, ये बताइएगा, वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत के बावजूद असासे और वाजिबात डिक्लेयर ना करने पर शहबाज गिल के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाएगा? देखिए, एक्शन को उसके खिलाफ लिया जाता है जिसके खिलाफ आपकी नीयत हो कि वो गलत कर रहा है, और इस तरीके से आपका फासला यही है कि उनको नहीं लगता कि उसका कोई जो रुकन है वो कभी गलत कर सकता है। चाहे वो फैसल वाक़या साहब हो जो दौरी शहरियत रख कर इलेक्शन भी लड़ लिए, एमएलए भी बन गए, 30 भी हो गए, उनको सेनेटरशिप भी दे दी गई। तो मेरा नहीं ख्याल कि शहबाज गिल साहब कोई इस तरह के काम करेंगे। इनका ख्याल है हुकूमत के दो अनमोल रतन है, एक फैसल वाक़या साहब है और एक शहबाज गिल साहब है। अमेरिका से वफादारी भी है, इंटरेस्ट भी है, लेकिन सबसे बड़ा मुल्क है जो सब उनकी हुकूमत के खिलाफ साजिश भी कर रहा है। तो इनके फॉलो सर्विस हमेशा तो ज़्यादा रहा है। मेरा नहीं ख्याल कि मुझे ज़्यादा फिक्र उन बच्चों की है जिसके पढ़ाते हैं, जो ये टेक्निकल और बिहेवियरल मार्केटिंग को पढ़ा रहे हैं। तो पता नहीं, आई जस्ट होप कि बच्चों का फ्यूचर महफूज हो। जिस यूनिवर्सिटी की ये प्रोफेसर है वहाँ तो आई थिंक बच्चों को जाना नहीं चाहिए, और अगर किसी दाखिल कराया हुआ भी है तो यूनिवर्सिटी से निकालना चाहिए, और अगर यूनिवर्सिटी को भी देखना चाहिए कि उनके अपने जो है स्कूल यहाँ पर क्या कर रहे हैं, कि अपनी बिहेवियर और यहाँ पर जो बच्चों की तरबियत हो रही है वो कितनी अच्छी हो रही है। लेकिन होगा कुछ नहीं, वो अभी आपको बता देंगे आके कि ये स्कूल वाले पेड हैं, हम जो तजिया कर रहे हैं हम पेड हैं, हम किसी के नौकर हैं, हम किसी के पेरोल पर हैं। अपना पेरोल जो है कन्वीनियंट चीज है। सना बुचा साहिबा, आप सीनियर सहाफ़ी भी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं। आप ये बताइएगा, आईन और कानून इस हवाले से क्या कहता है? क्या शहबाज गिल को अब अखलाकी तौर पर मामले ख़ुसूसी रहना चाहिए या नहीं? अखलाकी तौर पर तो खान साहब को इस्तीफा भी दे देना चाहिए, लेकिन अखलाकियात तो ताज तहरीक इंसाफ के लिए मायने नहीं रखती, ना अखलाकियात मायने रखती हैं, ना आइन मायने रखता है, ना कानून मायने रखता है। ये कानून सिर्फ उस वक्त मायने रखता है जब उनके हिसाब से किसी और के ऊपर इंतकामी कार्रवाई ये करें और उसके खिलाफ वो केस लड़े, और वो सच होता है। वो चपरासी वाला, वो शहबाज शरीफ साहब के अपने मनी लॉन्ड्रिंग के केस हो, चाहे वो जरदारी साहब के हवाले से केसेस हो, ये इस मामले में इनको कानून की आदत है। अदरवाइज ये कानून को अपनी किसी की नोट पर रखते हैं और आइन को भी वही रखते हैं। जी सना बुचा साहिबा, ये इस वक्त ये चीज़ सामने आई है कि अदम एतमाद भी उनके ऊपर मुसल्लत है, तो इस पर क्या असर पड़ेगा? असर तो वही पड़ना चाहिए, एक्चुअली में तो बहुत असर पड़ना चाहिए, लेकिन असर पड़ नहीं रहा।
کا یہ جو ہے بالکل ان کو کسی چیز کے زیر اثر یہ نہیں ہے، مطلب یہ کسی چیز کے زیر عتاب نہیں ہے، زیر اثر نہیں ہے، یہ عوام کو جواب دہ نہیں ہے، یہ ایران کی میجورٹی کا جواب دہ نہیں ہے، یہ ایک بادشاہ صاحب ہیں، بادشاہ سلامت ہیں اور بادشاہ سلامت کے حواری ہیں، اور یہ اسی طرح سے ملک چلا رہے ہیں، اسی طرح سے ان کے اپنے اعمال ہیں اور اسی طرح کے ان کے اپنے خیالات ہیں. تو اس لیے پلیز یہ امید ہی مت رکھیے گا کہ کوئی اخلاقیات یا کوئی طریقہ کار، مطلب عدم اعتماد تو آئے گی، وہ تو کامیاب ہو ہی جائے گی. اس کے باوجود یہ کوئی نہ کوئی بات ایسی ڈھونڈ لیں گے جس میں وہ یہ جانتے جاتے یہ بھی کر لیں گے اپنی آنے والی الیکشن میں، یا اپنی پوزیشن مضبوط کر لیں گے کہ دیکھیں ہمارے تو خلاف اتنی بڑی سازش ہوئی ہے. سازش اندرونی ہے جی، ذرا نظر ڈالیں تو ان کو نظر آ جائے گا کہاں سے سازش ہو رہی ہے اور وہ سازش کو ڈیزرو کرتے ہیں. جی ٹھیک ہے ثنا بچا صاحبہ، آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. دی نیوز کی رپورٹ کے مطابق شہباز گل نے امریکی پبلک یونیورسٹی میں اپنی تنخواہ اور ملازمت کو کابینہ ڈویژن میں ڈکلیئر نہیں کیا. شہباز گل یونیورسٹی آف الینوائے اربانہ میں بطور کلینیکل اسسٹنٹ پروفیسر تعینات ہیں. یونیورسٹی کی جانب سے دی نیوز کو ایک تحریری جواب میں تصدیق کی گئی ہے کہ اب بھی یونیورسٹی کے ملازمین ہیں اور ان کے سالانہ تنخواہ $1,24,770 ہے. یونیورسٹی کے سرکاری جواب کے مطابق شہباز گل مینجمنٹ اور تنظیمی روپے، مارکیٹنگ کے اصول اور خوردہ فروشی کے اصول سکھا رہے ہیں. وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق تمام معاون خصوصی اور مشیر کابینہ ڈویژن اپنے اثاثے اور واجبات ڈکلیئر کرنے کے پابند ہیں. تاہم شہباز گل نے کابینہ ڈویژن کو امریکی اسسٹنٹ یونیورسٹی میں تنخواہ یا ملازمت کے بارے میں آگاہ نہیں کیا. تنخواہ وصول کرنے کے باوجود انہوں نے کابینہ ڈویژن کو رپورٹ نہیں کی. مزید جانیں گے سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں نوید چودھری صاحب. جی نوید چودھری صاحب، بتائیے گا اس پر آپ کیا رد عمل دیں گے؟ ایک عمومی تاثر تھا اور بہرحال یہ بات ثابت بھی ہوئی ہے وقت وقت سے کہ غیر ملکیوں کا ایک گروہ ہے جو پچھلے 3.5 سال سے اس نظام کو ہائی جیک کیے ہوئے ہے اور نہ صرف وہ کرپشن میں ملوث ہے بہت بڑی لوٹ مار میں، بلکہ پاکستان کی پالیسیوں کو بھی شدید نقصان پہنچا رہا ہے، داخلہ اور خارجہ پالیسیوں کو. تو یہ شہباز گل جو ہیں انہی میں سے ایک ہے. ان کا ایک کلپ موجود ہے جس میں یہ کھڑے ہو کر تقریر سے خطاب کرتے ہوئے سی پیک کی مخالفت کر رہے ہیں. تو یہ باہر سے بھیجے گئے تھے اور ایجنڈے پر تھے. آج یہ چیز سامنے بھی آ گئی کہ یہ مصروف بڑی دیر سے پاکستان میں موجود ہیں، لیکن وہاں سے ڈالر وصولی کا عمل جاری ہے امریکہ سے. اس سے پہلے بھی اس طرح کے لوگ باہر سے آئے ہیں اور بڑا بڑا مال بنا کے نکل گئے ہیں. جیسے جس لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ میں سامنا ہے، آپ کو پتا ہے کہ ندیم بابر صاحب تو باہر سے آئے تھے، لوٹ مار کی اور چلے گئے. ابھی بہت سارے لوگ موجود ہیں. ظاہر ہے بنیادی طور پر یہ جو گینگ مسلط کیا گیا تھا یہ اینٹی سی پیک گینگ تھا اور یہ ایجنڈے پر تھا، اور اسی کے حوالے سے ہمیں اس ساری صورتحال کو دیکھا جانا چاہیے. انہوں نے پاکستانی قوانین کی طرف وائلیشن نہیں کی. اگر اس کو آپ جرم کے طور پر دیکھیں، جرم تو یہ ہے. بنیادی بات یہ ہے کہ پچھلے 3.5 سال سے یہ لوگ پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں. یہ صاحب جب پنجاب میں تھے، ترجمان تھے وزیر اعلیٰ پنجاب کے، تو ان کے متعلق انہی کی پارٹی کے ایک بندے نے، وہ بھی تنخواہ دار ملازم ہیں، منصور پاک ان کا نام ہے، انہوں نے کالم لکھا جو پاکستان کے سب سے بڑے اخبار میں شائع ہوا. اس کالم میں انہوں نے بتایا کہ یہ وزیر اعلیٰ کو بھی کہہ رہے تھے اور انہیں بھی کہہ رہے تھے کہ جلدی سے جلدی زیادہ سے زیادہ لوٹ مار کر لی جائے تاکہ پاکستان سے نکل جائیں محفوظ وقت میں. لیکن ظاہر ہے ابھی بہت ساری جو امریکی پالیسیاں تھیں یا جو پاکستان کے خلاف جو ایلیمنٹس سرگرم ہیں، ان کا جو ایجنڈا تھا اسے پورا کرنے کے لیے یہ لوگ رکے ہوئے تھے. تو اب یہ اپوزیشن کا فرض ہے کہ وہ ایک ECL جاری کرے لسٹ، کیونکہ اب ظاہر حکومت پریکٹیکلی ختم ہے. ایک رسمی کارروائی باقی ہے عدم اعتماد کی، جس میں ان لوگوں کے نام ڈالے جائیں اور انہیں احتساب کے کٹہرے میں لایا جائے، یہ بچ کر نہ نکلنے پائیں. یہ آج تو صرف صبر کی ایک توثیق ہوئی ہے، پتہ تو سب کو تھا پہلے کہ یہ لوگ کسی غیر ملکی ایجنڈے پر ہیں اور وہاں سے بھی تنخواہیں لینے اور یہاں سے بھی لوٹ مار کر رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچاتے ہیں. جی ٹھیک ہے نوید چودھری صاحب، یہ بتائیے گا اس رپورٹ کے بعد اپنے عہدے پر ان کو قائم رہنا چاہیے بطور معاون خصوصی؟ بالکل نہیں رہنا چاہیے، لیکن یہاں تو آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم آپ کا جو وزیر اعظم صاحب ہیں جو کہتے ہیں مجھ سے ذرا جمہوریت کو نہیں سمجھتا، میں یورپ سے زیادہ یورپ کو جانتا ہوں، وہ اپنی سیرت کھو چکے ہوئے اور سیٹیں چپٹے ہوئے ہیں. کہہ رہے ہیں میں 1 لاکھ بندہ اسلام آباد لاؤں گا، بھی لیں آپ، وہ بھی آپ شوق پورا کر لیں. آپ اسپیکر جانا چاہتے ہیں اسپیکر جانا پڑے گا. آپ دیکھیں آپ کا ڈپٹی اسپیکر ہے قاسم صفری، وہ 400 ووٹ لے کے دھاندلی سے جیتا ہوا ہے اور وہ ٹکا کے 3.5 سال ہو گئے ڈپٹی اسپیکر دیے جا رہے ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. فیصل واڈا کو دیکھ لیں، 2 نمبر آدمی ہے، جعلی آدمی ہے، فراڈیا.
वो उसको बड़ी मुश्किल से निकाला गया, वो स्टे पर ही चलता रहा। और यहाँ तो सारे 2 नंबर हैं। तो प्राइम मिनिस्टर का जो मामला है, अगर आप आइन के 62 के तहत उसका जायजा लें, उनकी बली करा की प्रॉपर्टी का, उनके जो कुछ खानगी मामला था फलाना, वो तो खुद 12 पूरे नहीं उतरते। तो यहाँ वो भी बैठे हुए हैं, तो यहाँ तो पूछने वाला है कोई नहीं। लेकिन आपकी बात दुरुस्त है, असूली तौर पर तुमको मुस्तफी हो जाना चाहिए। जी ठीक है नवी चौधरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया।